बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद वबारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नबील शेख और इस वक्त देख रहे हैं आपका मनपसंद प्रोग्राम सफ़र हयात। सफ़र हयात एक ऐसा इस्लामिक प्रोग्राम है जिसमें दिए जाते हैं आपके जहनों में उभरने वाले कई सारे सवालात के जवाब। तो आप भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ इस प्रोग्राम में बज़रिए सवालात। तो बिला ताख़ीर हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आलम इस्लाम के मुमताज़ आलिम दीन अल्लामा जुनैद रज़ा ग़ाज़ी साहब को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लामा साहब, ज़िंदगी के लम्हात में सबसे अहम किरदार जो है वो शादी के बाद मियाँ बीवी का आता है। तो अल्लामा साहब, जिस तरह बीवी के हुकूक शौहर पर है, आया क्या इसी तरह शौहर के हुकूक पे बीवी पर है? लेकिन अल्लामा साहब, आप अपने गुफ्तगू को शुरुआत करें। मैं अपने व्यूवर्स को एक मैसेज देना चाहूँगा कि अभी तक अगर किसी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल के निशान को ज़रूर क्लिक करिए ताकि आप तक हमारी सारी वीडियोस पहुँच सके। जी अल्लामा साहब। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मज़हब इस्लाम ने हर एक के हुकूक बयान फरमाए हैं। जी, ऐसा नहीं है कि बीवी के हुकूक बयान किए तो शौहर को छोड़ दिया, और ऐसा नहीं है कि शौहर के हुकूक बयान किए तो बीवी को छोड़ दिया, बल्कि हर एक के हुकूक बयान फरमाए। जिस तरह बीवी के हुकूक शौहरों पर हैं बिआइनिही, इसी तरह शौहरों के हुकूक भी बीवियों पर हैं। अच्छा, शौहर का मकाम व मर्तबा क्या है, इस्लाम शौहर को कितनी रिस्पेक्ट देता है, कितनी वैल्यू देता है, नबी करीम अलैहिस्सलाम के इस फरमान मुक़द्दस से आप इसका बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इसकी रावी हैं। फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं किसी को सजदे का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सजदा करें। वाह। शौहर के बुनियादी हुकूक में से एक बहुत बड़ा हक़ ये है कि वो तमाम उमूर जिसमें कोई खिलाफ शरा काम ना हो, उन तमाम में औरत पर शौहर की फर्माबरदारी वाजिब है, शौहर की इताअत वाजिब है। लिहाजा शौहर के हुकूक बहुत ज़्यादा हैं और ख़वातीन को इन्हें समझना चाहिए। अल्लामा साहब, ये तो बात आपने बहुत अच्छी बता दी। अच्छा अल्लामा साहब, एक और इस बात को मैं पूछना चाहूँगा कि जिस तरह जो औरतें ऐसा करती हैं तो क्या इस्लाम के अंदर इसमें कोई उनके लिए इनामात रखे हुए? बिल्कुल। मुस्नद इमाम अहमद की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो औरत जो 5 वक्त की नमाज़ पढ़े, रमज़ान के रोज़े रखे, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे और अपने शौहर की फर्मा बरदारी करे तो उससे कहा जाएगा कि दाखिल हो जा जन्नत के जिस दरवाज़े से जन्नत में दाखिल होना चाहती है। सुभान अल्लाह। कमा क़ाला अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लामा साहब, एक और बात मैं कहना चाहूँगा कि आपने तो माशाल्लाह वो नेक बीवियाँ जिनके बारे में आपने कही। अब दूसरी साइड पे चलते हैं, जो कि देखा होगा कि इस वक्त सोशल मीडिया एक जो है वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हुआ है। हर घर में मोबाइल्स हैं, हर घर में सोशल मीडिया और टीवी ड्रामे वगैरह चल रहे होते हैं। तो कुछ ऐसी फीमेल्स चादर और चार दीवारी को बोझ समझती हैं, तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? देखिए, ख़वातीन को जो इज़्ज़त मिली है वो इस्लाम की बदौलत मिली है। कोई भी खातून ये बात भूले ना, इससे नज़रअंदाज नहीं कर सकती। दौरे जाहिलियत में यही ख़वातीन थी जो बहुत बड़ा नासूर समझी जाती थी और जिन्हें पैदा होते ही दफन कर दिया जाता था। अल्लाहु अकबर। इस्लाम ने इनके हुकूक बयान किए, इस्लाम ने इन्हें रिस्पेक्ट दी है, इस्लाम ने इन्हें प्रोटेक्ट किया है, तहफ़्फ़ुज़ दिया है। इस्लाम ने इन्हें शौहर जैसी नेमत दी है जो उसकी इज़्ज़त की भी हिफाजत करता है, उसके माल की भी हिफाजत करता है, उसकी जान की भी हिफाजत करता है। सही। हर तरह से उसे सिक्योर करता है, लोगों की नज़रों से और भी बहुत सारे मामलात से उसकी हिफाजत करता है। सही। अब देखिए,
آج چادر چار دیواری کو بوجھ تصور کیا جاتا ہے، شوہر کی اطاعت گزاری کو بوجھ تصور کیا جاتا ہے، لیکن اگر آپ امہات المومنین ازواج مطہرات کی سیرت کو پڑھیں تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ خواتین کی زندگیاں کس طرح ہوا کرتی تھیں۔ آج کپڑے دھونے کے لیے مشین موجود ہے، آج کپڑے سینے کے لیے مشین موجود ہے، صحیح، آج دیگر کاموں کے لیے مشینیں موجود ہیں، لیکن پھر بھی صنف نازک کو تکلیف ہوتی ہے امور خانہ داری میں، شوہر کی فرمانبرداری میں۔ لیکن میں توجہ دلانا چاہوں گا شیخ صاحب آپ کی اس بات کی طرف کہ ایک وہ ہیں جو خاتون جنت کہلاتی ہیں، اللہ سبحان فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، کہ جن کا عالم یہ تھا کہ سارا دن گھر کے کام کاج کرتیں، چکی پیسا کرتی تھیں، اللہ، چکی پیسا کرتی تھیں۔ آج کی خواتین تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وہ چکی پیسا کرتی تھیں اور کنووں سے پانی بھرا جاتا تھا، آج کل پانی کی مشینیں ہیں، مشین کا بٹن دبایا پانی بھر گیا۔ صحیح، اس دور میں کنویں سے پانی بھرا جاتا تھا اور فاطمہ الزہرا کنویں سے پانی بھرا کرتی تھی۔ اللہ اکبر، اس کے علاوہ وہ شوہر کی خدمات سر انجام دیا کرتی تھی۔ تو خواتین آج حقوق کے نام پر جو بے حیائیاں طلب کرتی ہیں، در حقیقت وہ اس بات کو نہ بھولیں کہ جس اسلام کی تعلیمات کو وہ فرسودہ تعلیمات کہہ کے پس پشت ڈال رہی ہیں، وہ اس بات کو نہ بھولیں کہ اسلام ہی نے عورت کو عزت دی ہے۔ آج ویمن رائٹس کے نام پر جو خواتین روڈوں پر نکلے، انہیں دیکھ کر بڑا دکھ ہوا، بڑا افسوس ہوا کہ اسلام نے انہیں چھپا کر رکھا تھا، انہیں تحفظ دیا تھا، لیکن انہیں وہ تحفظ ہضم نہیں ہوا، انہوں نے اس تحفظ کو قبول نہیں کیا۔ صحیح، اسلام نے شوہر کی صورت میں جو نعمت عورت کو عطا فرمائی ہے، یہ اس نعمت کی قدر کریں اور یقین جانیے کہ جن عورتوں کے شوہر نہیں ہوتے، ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا جو طلاق یافتہ عورتیں ہیں معاشرے میں، ہمارے یہاں ایسی عورتوں کو کوئی عزت نہیں دی جاتی، کوئی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا طلاق یافتہ عورتوں کو، اور جن کے شوہر مر جاتے ہیں وہ جانتی ہیں کہ شوہر کی قدر و قیمت کیا ہے۔ تو برائے کرم اسلام اور اسلام کے عطا کردہ جو انعامات ہیں، بالخصوص جو شوہر کی صورت میں عطا کیا گیا ہے، اس نعمت کی قدر کریں، اس نعمت کے چھن جانے سے پہلے اس نعمت کی قدر کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے، انہیں یاد رکھنے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ علامہ صاحب بڑا ہی پیارا آپ نے جواب دیا ہے۔ ناظرین، بیوی کے حقوق اور شوہر کے حقوق، ماشاءاللہ سے دونوں ہی چیزوں کے کانسیپٹ علامہ صاحب نے ہمیں کلیئر کر دیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اسی پروگرام کے اندر۔ ڈھیر ساری اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ